बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका दोस्त क़ारी सैयद अब्दुल अज़ीम काशफ़ी, आपका अब्दुल अज़ीम ऑफिशियल चैनल में इस्तक़बाल करता हूँ, खैर मक़दम करता हूँ। मेरे अज़ीज़ों, वादे के मुताबिक अल्लाह के फ़ज़ल व करम से आज फिर आपसे मुलाकात का शरफ़ हासिल हुआ है। उम्मीद है कि आप तमाम के मिजाज गिरामी बख़ैर होंगे। अल्लाह ताला आपको इसी तरह से खुशखुर्रम रखे और आप तमाम की उम्रों में खूब बरकत अता फरमाए। नाज़रीन किराम, हमने पिछला सबक जो है तो नून क़ुतनी का लिए थे। आज जो है तो हम नून साकिन और तनवीन का इदगाम पढ़ने जा रहे हैं। इससे पहले हमने ये तो नून साकिन और तनवीन के जो है तो 4 कायदे के ताल्लुक़ से बतलाए थे, जिसमें से 3 कायदे हो चुके हैं। नून साकिन तनवीन का इजहार, नून साकिन तनवीन का इख्फा, नून साकिन तनवीन का इक़लाब। आज जो है तो चौथा कायदा शुरू होने जा रहा है, नून साकिन और तनवीन का इदगाम। अब इसकी भी जो है तो 2 किस्में होती है, एक इदगाम नून साकिन तनवीन का इदगाम बिलगुन्ना और एक नून साकिन और तनवीन का इदगाम बिला गुन्ना। जिसके नून इदगाम के तो कुल 6 हरूफ होते हैं, यरमलून, यारा, मीम लाम वाव नून, जिसमें से 2 हर्फ इदगाम बिला गुन्ना में है और 4 हर्फ जो है तो इदगाम बिल गुन्ना में है। तो आज का हम सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नून साकीन और तनवीन का इदगाम बिला गुन्ना। नून साकीन या तनवीन के बाद लाम या रा में से कोई हर्फ आए तो नून साकीन या तनवीन को मिलाकर बग़ैर गुन्ना के पढ़ेंगे। नून साकीन या तनवीन का इदगाम लाम में। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि नून साकिन बाद लाम आया, यहाँ पर नून साकिन बाद लाम, तो इनमें हो रहा इदगाम बिला गुन्ना, जहाँ हम बग़ैर गुन्ना के पढ़ेंगे। इसी तरह से यहाँ तनवीन के बाद लाम आया, यहाँ 2 पेश की तनवीन के बाद लाम आया, यहाँ 2 ज़ेर की तनवीन के बाद लाम आया, तो यहाँ हो रहा इदगाम बिला गुन्ना, जिसके अंदर हम बग़ैर गुन्ना के पढ़ेंगे। अल्लम यरहू, हमज़ा लाम ज़बर अल, लाम ज़बर ला, अल्लाह। यहाँ पर नून से मद लाम आया तो हम यहाँ इदगाम बिला गुन्ना होगा, जहाँ हम बग़ैर गुन्ना के पढ़ेंगे। और हम एक बात ये भी याद रखें कि हम हमज़ा को हिज्जे करते टाइम डायरेक्ट लाम से मिलेंगे। हमने कायदा ये भी पढ़े थे कि अगर साकिन हर्फ के बाद तशदीद वाला हर्फ आ जाए तो साकिन हर्फ पढ़ा नहीं जाता, इसलिए हम इसे नहीं पढ़ेंगे। तो हमज़ा लाम ज़बर अल, लाम ज़बर ला, अल्लाह, और लाम मीम ज़बर, हमज़ा लाम ज़बर अल, लाम मीम ज़बर लम, अल्लम, या ज़बर या, रा ज़बर रा, यरा, अल्लम यरा। और हा उल्टा पेश हो, उल्टा पेश वाव मद्दा के बराबर है, एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। यहाँ पर भी मीम से मद या आने की वजह से इज़हार शफवी हो रहा है, जिसका कायदा इंशाअल्लाह आइंदा बयान किया जाएगा। अल्लम यरहू, यकुल्लहू, या ज़बर या, काफ लाम पेश कुल, और लाम ज़बर ला, कुल्ला, और हा उल्टा पेश हो, यकुल्लहू। नाज़रीन किराम, आप देख सकते हैं कि नून से मद लाम आया तो यहाँ इदगाम बिला गुन्ना हो रहा, जहाँ हम बग़ैर गुन्ना के पढ़ रहे, जैसे कुल्ला गुन्ना कर रहे नहीं कर रहे हम। और हा उल्टा पेश हो, उल्टा पेश हरकत मद्दा में से होता है, एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे, और वाव मद्दा के बराबर भी होता है। यकुल्लहू मिल्लदुनहू, मीम लाम ज़ेर मिल, लाम ज़बर ला, मिल्ला, और दाल नून पे दुन, और हा पेश हु, दुनहु, मिल्लदुनहु। यहाँ पर नून से मद लाम आया, इदगाम बिला गुन्ना हुआ, बग़ैर गुन्ना के पढ़ेंगे मिल्ला। और यहाँ पर नून साकिन बाद हुरूफ़े हल्की के 6 हरफ़ में से हा आया, जहाँ हम ज़ाहिर करके बग़ैर गुन्ना के जल्द अदा करेंगे, मिल्लदुनहु। रिज़्क़न लकुम, राज़ा ज़ेर रिज़, और क़ाफ लाम ज़बर क़ल, रिज़्क़ल, और लाम ज़बर ला, क़ल्ला, रिज़्क़ल्ला, और काफ मीम पेश कुम, रिज़्क़न लकुम। यहाँ क़ल्ला में इदगाम बिला गुन्ना हुआ। कुल्लुल्लहू, काफ लाम पेश कुल, लाम लाम 2 पेश लुल, कुल्लुल, और लाम ज़बर ला, और हा उल्टा पेश हो, कुल्लुल्लहू। यहाँ लुल्ला में इदगाम बिला गुन्ना हो रहा, और उल्टा पेश वाव मद्दा के बराबर है, एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। उफ़्फ़िल लकुम, हमज़ा फा पेश उफ़, फा लाम 2 ज़ेर फिल, उफ़्फ़िल, और लाम 2 ला, फिल्ला,
اور کاف میم پیش کم اف لکم. اب یہاں پر نون ساکن یا تنوین کا ادغام لام میں تھا. اب نیچے کی جو مثالیں دی جا رہی ہے وہ نون ساکن یا تنوین ادغام را میں، یعنی کہ یہاں پر نون ساکن بعد را آئیں گا اور تنوین کے بعد را آئیں گا. الا مر رحیمہ، حمزہ لام زیر لام الف زبر لا، الا الف مدہ ہوا، ایک الف کے برابر کھینچیں گے. میم را زبر مر، را زبر را، مر را. یہاں پر ادغام بلا غنہ ہوا، جہاں ہم بغیر غنہ کے پڑھیں گے. حاضر حی میم ضمہ حیمہ متحرک حرف جلد ادا کریں گے. الا مر رحیمہ. اور استغنا، حمزہ را زبر ار، را زبر را، ار را، اور حمزہ کھڑا زبر آ، ار را، ار میں ادغام بلا غنہ ہوا، بغیر غنہ کے پڑھیں گے. اور کھڑا زبر الف مدہ کے برابر ہوتا ہے، ایک الف کے برابر کھینچیں گے اور حرکات مدہ میں سے ہوتا ہے. حاسین پیش حس، تا غین زبر تغ، حس تغ، اور نون کھڑا زبر نا، اور یہاں لکھنے میں ہے، پڑھنے میں نہیں ہے. اور استغنا. مر ربی کا میم را دیر مر، را زبر را، مر را، اور را کو ہم با سے ملیں گے، ڈبل سجدے کرتے ہیں. میم را دیر مر، را با زبر رب، مر رب، با زیر بی اور کا زبر کا، مر ربی کا. تواب الرحیمن، تا زبر تا، تا کو واو سے ملیں گے، تا واو زبر تو، واو والی زبر وا، توا، وا میں الف مدہ ہوا، بارہ زبر بر، را زبر را، بر را. یہاں ادغام بلا غنہ ہوا، بغیر غنہ کے پڑھیں گے. اور حیا زیر حی یا مدہ ہوا، ایک الف کے برابر کھینچیں گے. میم دو زبر من، تواب الرحیمن. رؤوف الرحیم، را زبر را، حمزہ وا پیش او، وا مدہ ہوا، ایک الف کے برابر کھینچیں گے. فارا دو پیش فر، را زبر را، فرا، ادغام بلا غنہ ہوا، تنوین کے بعد لام یا را میں سے را آیا، بغیر غنہ کے پڑھیں گے. اور حیا زیر حی یا مدہ ہوا، ایک الف کے برابر کھینچیں گے. اور میم دو پیش من، رؤوف الرحیم. عیشۃ راضیۃ، عین یا زیر عی یا مدہ ہوا، ایک الف کے برابر کھینچیں گے. شین زبر شا، عیشہ، شا متحرک حرف جلد ادا کریں گے. تارا دے تر، را دو، را زبر را، را علی زبر را، تر را. یہاں پر تر را میں ادغام بلا غنہ ہوا، بغیر غنہ کے پڑھیں گے. اور را الف مدہ ہوا، زوا زیر زی یا زبر یا زیا، اور تا دو زیر تین، عیشۃ راضیۃ. ناظرین کرام اسے ہم ڈائریکٹ پڑھ لیتے ہیں. الم یرہ یکن لہ من لدنہ رزقا لکم کل لہ اف لکم الا من رحمہ ارآہ استغنا. من ربک تواب الرحیم رؤوف الرحیم عیشۃ راضیۃ. ناظرین کرام آج کا ہم سبق یہیں ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ آئندہ کا سبق لے کر پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. آپ جو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. جزاک اللہ خیر. سبحان اللہ والحمد للہ.